वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 13 दिसंबर 2025 बरोज़ हफ्ता कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्ज हमल। अगर आप जायदाद के हवाले से कोई फ़ैसला करने का सोच रहे हैं तो इस पर संजीदगी से गौर करें, आपको कामयाबी ज़रूर मिलेगी। आपको अपने राब्तों के ज़रिए कुछ अच्छी ख़बरें भी मिल सकती हैं। आप अपने बच्चे की किसी कामयाबी से खुश होंगे। हिकमत और समझदारी के साथ आपको तमाम मसाइल का पुरअमन हल मिल जाएगा। मियाँ बीवी के दरमियान बेहतरीन हम आहंगी रहेगी। रिश्ते को मजबूत रखने की ज़रूरत है। आज आप ख़ानदानी मामलात में कुछ उलझन महसूस करेंगे। आप जल्द ही इस पर काबू पा लेंगे। कुछ लोग हसद की वजह से आप पर तनकीद कर सकते हैं। इससे आप पर कोई मनफी असर नहीं पड़ेगा। आपके कारोबार में कुछ रुकावटें बरकरार रहेंगी। आपकी कोशिशें तुसी के मंसूबे पर अमल दरामद का बाइस बनेंगी। इस मंसूबे पर दोबारा गौर करना यकीनी बना। मियाँ बीवी के दरमियान बेहतरीन तालमेल रहेगा। मोहब्बत के रिश्ते को मजबूत रखने की ज़रूरत है। गैस और तेज़ाबियत आपके रोज़मर्रा के मामूलात में खलल डालेंगे। योगा की मशक करें और मुतवाज़िन ग़िज़ा खाएं। आज का खुशकिस्मत रंग सुर्ख जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन इस बात पर गौर करने का है कि आप अपने ताल्लुकात के लिए तवील मुद्दती अहदाफ कैसे तय कर सकते हैं। अपने साथी के साथ अपने अज़ाइम पर तबादला ख्याल करें और एक दूसरे की हमायत करें। ये एक ठोस मुस्तकबिल की बुनियाद रखने का वक्त है, लिहाजा अमाल के ज़रिए अपनी मोहब्बत का इजहार करें। टॉरस बुर्ज सौर। अपने जज्बात पर काबू रखें और अमली बने, इससे आपको ज़्यादा आसानी से फ़ैसले करने में मदद मिलेगी। ख़ानदान के किसी फ़र्द की तरफ से इत्मीनान बख्श खबर मिलने से खुशी होगी। तफरी सफ़र का मंसूबा भी बनाया जाएगा। आपकी मेहनत के मस्बत नताइज बरामद होंगे। होशियार रहना यकीनी बनाएं। आपके काम आसानी से मुकम्मल होंगे। ख़ानदानी मामलात में मुआवनत से ख़ानदानी ताल्लुकात मजबूत होंगे। इस वक्त के दौरान कुछ तकब्बुर और हद से ज़्यादा एतमाद पैदा हो सकता है, इसलिए मोहतात रहें। माली मामलात में लापरवाह ना हो। अगर आप सफ़र की मनसूबाबंदी कर रहे हैं तो अपने सामान का खुद ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। आज अपने काम के मियार को बेहतर बनाने पर तवज्जो दें। आपको अपनी मेहनत के मुवाफिक नताइज मिलेंगे। काम पर साथियों के साथ बहसो तकरार से गुरेज करें। ख़ानदानी मामलात में ताउन करने से ख़ानदानी ताल्लुकात मजबूत होंगे। आज आप किसी अच्छी तकरीब का मंसूबा भी बना सकते हैं। असाबी तनाव और दर्द बढ़ सकता है। योगा और वर्जिश के लिए मुनासिब वक्त दें। आज का खुशकिस्मत रंग पीला जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आप जो प्यार दिखाते हैं वो न सिर्फ जज्बाती है बल्कि अमली भी है। अपने साथी को दिखाएं कि आप इनके लिए कितने वक्फ हैं, चाहे वो छोटी छोटी चीज़ों के ज़रिए हो या रोज़मर्रा की मदद से। ये आपके ताल्लुकात के तवील मुद्दती अहदाफ पर बात करने के लिए एक अच्छा वक्त है। अपने मुस्तकबिल के बारे में बात करें और यकीनी बनाएं कि आपकी ख्वाहिशात और तवक्कुआत आपस में मिलती हैं। जमनाई बुर्ज जोज़ा। अपने मसरूफ़ शेड्यूल के बावजूद आप ख़ानदानी और समाजी सरगर्मियों में मौजूद रहेंगे। आज आपकी सलाहियतों और काम करने की सलाहियत को भी निखारने का मौका मिलेगा। किसी ख़ास कारनामे पर आपको घर और मुआशरे में इज़्ज़त मिलेगी। आज एक बेहतरीन वक्त है। अगर आप कोई नया मंसूबा शुरू करने का इरादा रखते हैं तो इसे फ़ौरी तौर पर लागू करें। ये काम आहिस्ता आहिस्ता आपको बुलंदियों पर ले जाएगा। मस्बत रहें और तजर्बाकार लोगों के साथ कुछ वक्त गुजारें। अकेले बैठें और अपने आप पर गौर करें। अदालत से मुतल्लिक कोई मामला पेचीदा हो सकता है, इसे किसी सरकारी अहलकार की मदद से हल किया जा सकता है। मुखालफ जिन्स के लोगों से मिलते वक्त सजावट को बरकरार रखें। आज एक अच्छा वक्त है। अगर आप कुछ नया शुरू करने का इरादा रखते हैं तो इसे फ़ौरी तौर पर नाफिज करें। यह काम आहिस्ता आहिस्ता आपको मज़ीद बुलंदियों पर ले जाएगा। किसी आला ओहदे पर फाइज शख्स का ताउन भी मददगार साबित होगा। गलत फहमियाँ दूर होंगी और ख़ानदानी माहौल मज़ीद खुशगवार हो जाएगा। अपने काम का बोझ दूसरों के साथ बांटें, बसूरत दीगर आपकी सेहत मुतासिर होगी। आप अपनी गर्दन और कंधों के पीछे दर्द का तजर्बा कर सकते हैं। आज का खुशकिस्मत रंग बादामी जबकि लकी नंबर 1 है।
اب ہم بات کرتے ہیں کہ جیمنائز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اپنے ساتھی کے ساتھ نئی سرگرمیاں آزمائیں جس سے آپ کو ایک دوسرے کے بارے میں مزید جاننے میں مدد ملے گی۔ یہ ایک خاص وقت ہے جب آپ اپنے جذبات کے نئے پہلوؤں کو تلاش کر سکتے ہیں۔ اس سے آپ کی گفتگو میں نرمی اور سوچ بچار آئے گی۔ اپنے ساتھی کے ساتھ ایسے لمحات گزاریں جو آپ کو ایک دوسرے کے قریب لاتے ہیں۔ اپنے خیالات کا اشتراک کرنے اور گہرے تعلق کی طرف بڑھنے کا آج ایک بہترین موقع ہے۔ کینسر، برج سرطان۔ سیاروں کی پوزیشنیں اس وقت آپ کا بھرپور ساتھ دے رہی ہیں۔ زیر التوا کاموں کو مکمل کرنے کا آج بہترین وقت ہے۔ خاندان کے بزرگوں کی رہنمائی اور آشیرواد آپ کے لیے باعث رحمت ثابت ہوں گے۔ طلباء کو ان کی پڑھائی کے حوالے سے جو بھی مسائل درپیش ہیں ان کو حل کیا جائے گا۔ آج آپ کے شریک حیات اور خاندان کے افراد مکمل تعاون کریں گے۔ غیر شادی شدہ افراد شادی پر بات کر سکتے ہیں۔ طلباء اور نوجوانوں کو اپنے کیریئر کے حوالے سے رہنمائی کی ضرورت ہے، اس لیے کسی تجربہ کار فرد سے مشورہ لیں۔ خاندان کے کسی سینئر فرد کی صحت کے بارے میں بھی تشویش ہو سکتی ہے۔ شراکت داری کے کاروبار میں شفافیت کو برقرار رکھیں۔ کاروبار میں آپ کی محنت اس وقت مطلوبہ نتائج نہیں دے سکتی۔ اگر آپ کو کوئی مسئلہ درپیش ہے تو بہتر ہے کہ کسی تجربہ کار شخص سے مشورہ کریں۔ دوسروں سے متاثر نہ ہوں اور اپنی صلاحیتوں پر بھروسہ کریں۔ آپ کو اپنے شریک حیات اور خاندان کی طرف سے مکمل تعاون حاصل ہوگا۔ غیر شادی شدہ جوڑے شادی پر بات کر سکتے ہیں۔ اپنی خوراک اور روزمرہ کے معمولات کو موسم کے مطابق بنائیں۔ یہ آپ کو صحت مند اور توانا رکھے گا۔ آج کا خوش قسمت رنگ سرخ جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج باہمی افہام و تفہیم اور تعاون آپ کو ایک دوسرے میں حقیقی خوشی تلاش کرنے میں مدد کرے گا۔ آج کچھ آرام دہ اور سوچنے والے چھوٹے اشارے آپ کے تعلقات کو مضبوط کریں گے۔ یہ دن آپ کے تعلقات میں حمایت اور پیار کی نئی جہتیں کھول سکتا ہے۔ ایک دوسرے کی ضروریات کو سمجھیں اور اس وقت کا بھرپور لطف اٹھائیں۔ لیو، برج اسد۔ آج کا دن سازگار ہوگا۔ کوئی بھی کام کرتے وقت زیادہ احتیاط برتیں۔ رشتوں میں شکایت دور کرنے سے باہمی ہم آہنگی بڑھے گی۔ آپ کی بہترین شخصیت اور نرم مزاجی معاشرے میں آپ کی ساکھ کو برقرار رکھے گی۔ زمین کی خرید و فروخت سے متعلق اہم سودے ممکن ہو سکتے ہیں۔ کسی تجربہ کار شخص سے ملاقات فائدہ مند ثابت ہوگی۔ موسم کی وجہ سے سستی کو خود پر حاوی نہ ہونے دیں ورنہ کچھ کام ادھورے رہ سکتے ہیں۔ اپنے بچوں کی سرگرمیوں پر گہری نظر رکھیں۔ اگر آپ اپنے رویے کو وقت کے مطابق ڈھال لیں تو آپ بہتر نتائج حاصل کریں گے۔ زمین کی خرید و فروخت سے متعلق کوئی اہم سودا طے پا سکتا ہے۔ کسی تجربہ کار شخص سے آپ کی ملاقات فائدہ مند ثابت ہوگی۔ اس دوران ان لوگوں سے بات چیت کرنے سے آپ کو کافی فائدہ ہوگا۔ دفتری کام کی کمی آپ کو سکون دے گی۔ کام کے زیادہ بوجھ کی وجہ سے آپ اپنے خاندان کے لیے وقت نہیں دے پائیں گے۔ آپ کو اپنے خاندان کے تمام افراد سے تعاون ملے گا اور ایک مثبت ماحول غالب رہے گا۔ بہت زیادہ تناؤ اور تھکاوٹ نیند کی کمی کا سبب بن سکتے ہیں۔ اس سے سر درد اور درد شقیقہ میں بھی اضافہ ہو سکتا ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کی محبت کی زندگی توانائی سے بھرپور ہوگی۔ یہ آپ کو اپنے محبوب کے ساتھ اپنے تعلقات کو گہرا کرنے کا ایک منفرد موقع فراہم کرتا ہے۔ آج آپ کو احساس ہوگا کہ محبت صرف احساسات کے بارے میں نہیں ہے بلکہ سوچنے اور عملی اشاروں کے بارے میں بھی ہے۔ چھوٹی لیکن اہم چیزیں کرنے سے آپ کو اپنے فرینڈ کا دل جیتنے میں مدد ملے گی۔ تعمیری بات چیت پر توجہ دیں۔ ورگو، برج سملہ۔ کچھ رکاوٹیں ضرور آئیں گی لیکن ثابت قدمی ضرور کامیابی کا باعث بنے گی۔ دوسروں سے متاثر نہ ہوں اور اپنے فیصلوں کو ترجیح دیں۔ آپ اپنی محنت اور قابلیت سے ایک اہم کام کو پورا کریں گے۔ گھر میں خوشگوار ماحول رہے گا۔ باقاعدگی سے چیک اپ کروانا یقینی بنائیں۔ سماجی سرگرمیوں میں آپ کی شرکت اور حاضری کی کمی آپ کی ساکھ کو متاثر کر سکتی ہے۔ اس سے آپ کی نیند اور ذہنی سکون بھی متاثر ہوگا۔ ضرورت سے زیادہ غصہ کرنے سے پرہیز کریں۔
غیر ازدواجی تعلقات آپ کی خاندانی زندگی میں انتشار کا باعث بھی بن سکتے ہیں۔ اپنی کاروباری سرگرمیوں کو بہتر بنانے کے لیے کسی تجربہ کار شخص سے مشورہ کریں اور مستعد رہیں۔ مالی معاملات میں کسی پر ضرورت سے زیادہ بھروسہ نہ کریں یا کوئی سمجھوتا نہ کریں۔ گھر میں خوشگوار ماحول رہے گا۔ غیر ازدواجی تعلقات خاندانی زندگی میں انتشار کا باعث بن سکتے ہیں۔ ضرورت سے زیادہ تھکاوٹ اور تناؤ آپ کی صحت کو متاثر کرے گا۔ بلڈ پریشر اور شوگر کے مرض میں مبتلا افراد کو اپنا خاص خیال رکھنا چاہیے۔ باقاعدگی سے چیک اپ کروانا یقینی بنائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سفید جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ورگوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کے لیے محبت کے معاملے میں بہت مثبت رہے گا۔ آپ کے حق میں چاند کی موجودگی آپ کو تعمیری اور عملی محبت دکھانے کی ترغیب دے گی۔ آج چھوٹی چھوٹی باتوں پر توجہ دینا ضروری ہے۔ آپ کے ساتھی کے لیے ایک خوشخبری کا ایک چھوٹا ٹکڑا یا ایک میٹھا نوٹ انہیں بہت خوش کر سکتا ہے۔ اپنے ساتھی کے ساتھ گزارے ہوئے لمحات کی تعریف کریں اور انہیں پیار کا احساس دلانے کے لیے چھوٹی لیکن اہم کوششیں کریں۔ لبرا، برج میزان۔ اگر جائیداد کی خرید و فروخت سے متعلق کوئی کام جاری ہے تو آج اسے حل کیا جا سکتا ہے۔ آپ خاندانی اور کاروباری مسائل کو حل کرنے میں معاون ثابت ہوں گے۔ آج آپ کو کچھ خاص صلاحیتیں دوسروں پر آشکار ہوں گی۔ میاں بیوی کے درمیان ہم آہنگی گھر میں خوشگوار ماحول پیدا کرے گی۔ محبت کے رشتے میٹھے رہیں گے۔ آج آپ کسی چھوٹی سی بات سے پریشان ہو سکتے ہیں۔ یہ آپ کی خاندانی زندگی پر منفی اثر ڈالے گا۔ اپنی ذہنی حالت کو قابو میں رکھنا بہتر ہوگا۔ اپنے بھائیوں کے ساتھ خوشگوار تعلقات رکھیں۔ موجودہ منفی ماحول کی وجہ سے لاپرواہ رہنا مناسب نہیں۔ یہ کوئی نیا کاروباری منصوبہ شروع کرنے کے لیے موزوں وقت نہیں ہے۔ اس وقت اپنے کام کو کسی پر ظاہر نہ کریں ورنہ کوئی اور آپ کی محنت کا کریڈٹ لے سکتا ہے۔ دفتر میں بحث و تکرار سے گریز کریں۔ آج ایک منظم معمول کو برقرار رکھیں۔ یہ آپ کی صحت کو بہتر بنائے گا۔ موجودہ منفی ماحول کی وجہ سے لاپرواہی اختیار کرنا مناسب نہیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ جامنی جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج محبت اور رشتوں کے معاملات میں آج آپ کے لیے کشادگی اور بات چیت بہت اہم ہوگی۔ اپنے ساتھی کے ساتھ حل نہ ہونے والے مسائل کو حل کرنے کا آج بہترین وقت ہے۔ ایمانداری اور وضاحت آپ کے تعلقات کو گہرا کریں گے۔ یہ آپ کی محبت کی زندگی کو ایک نئی سمت دینے کا بھی وقت ہے۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج کا دن بہت مصروف رہے گا۔ آپ کے عزائم کی تکمیل کے لیے کی جانے والی کوششیں کامیاب ہوں گی۔ آج آپ سماجی سرگرمیوں میں خاص طور پر شامل رہیں گے اور عزت بھی ملے گی۔ آج آپ گھریلو آرام سے متعلق خریداری کا منصوبہ بنائیں گے۔ آج کسی بھی مالی سرمایہ کاری سے گریز کریں یا کسی کو قرض نہ دیں۔ آج زیادہ کام کرنا چڑچڑپن اور تھکاوٹ کا باعث بنے گا۔ اپنے آپ کو موجودہ موسم سے بچائیں۔ کاروبار میں شفافیت کو برقرار رکھنا بہت ضروری ہے۔ کوئی بھی کام یا مالی لین دین کرتے وقت ہمیشہ بل اور کاغذی کارروائی فراہم کریں۔ کام میں غلطیاں آپ کو پریشانی میں ڈال سکتی ہیں۔ آج آپ خریداری کرنے کا ارادہ کریں گے اور اپنے خاندان کے ساتھ وقت گزاریں گے۔ آج آپ کی صحت ٹھیک رہے گی۔ بس اپنے آپ کو موجودہ موسم سے بچائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کی محبت کی زندگی میں گہرے جذبات سامنے آ سکتے ہیں۔ اپنے ساتھی کے ساتھ کھل کر بات کریں اور اپنے جذبات کا اظہار کرنے کی کوشش کریں۔ باہمی افہام و تفہیم اور اعتماد کو مضبوط کرنا اس وقت کلیدی حیثیت رکھتا ہے۔ کسی بھی طاقت کی جد و جہد سے بچیں۔ یہ صرف تشویش میں اضافہ کرے گا۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج آپ خاندانی کاموں میں مصروف رہیں گے۔ آپ کے مالی حالات کو بہتر بنانے کی کوششیں کامیاب ہوں گی۔ آج آپ با اثر لوگوں سے روابط قائم کریں گے جو مستقبل میں آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکتے ہیں۔ گھر میں خوشگوار اور منظم ماحول رہے گا۔ تھوڑی سی احتیاط آپ کو جسمانی اور ذہنی طور پر صحت مند رکھے گی۔ اس وقت سیارے زیادہ سازگار نہیں ہیں۔ اپنی اہم اور قیمتی اشیاء کا خاص خیال رکھیں۔ ان کے کھونے یا کہیں بھول جانے کا امکان ہے۔ غیر ضروری سفر سے گریز کریں۔ محبت کی وجہ سے آپ کو گھر والوں
की नाराज़गी भी बर्दाश्त करना पड़ सकती है। एक मुलाजिम कारोबारी सरगर्मियों को आसानी से अंजाम देने में मुश्किलात का बाइस बन सकता है। काम की जगह पर अपनी मौजूदगी को बरकरार रखना मुनासिब अंदरूनी तरतीब को बरकरार रखने के लिए ज़रूरी है। दफ्तरी माहौल पुरअमन रहेगा, घर में खुशगवार और मुनज़्ज़म माहौल गालिब रहेगा। मोहब्बत के मामलात की वजह से आपको घर वालों की नाराज़गी बर्दाश्त करना पड़ सकती है। अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखें, थोड़ी सी एहतियात आपको जिस्मानी और जहनी तौर पर सेहतमंद रखेगी। आज का खुशकिस्मत रंग बादामी जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि सैजिटेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपको अपने साथी के साथ वक्त गुजारने के लिए एक दिलचस्प सरगर्मी या नए तजर्बे की मनसूबाबंदी करनी चाहिए। यह न सिर्फ आपको एक दूसरे के करीब लाएंगे बल्कि एक दिलचस्प तबादला भी फ्राहम करेंगे। अगर आप अभी तक सिंगल हैं तो आज आप किसी ऐसे शख्स से मिल सकते हैं जिसकी तवानाई और तर्ज ज़िंदगी आपको अपनी तरफ मतवज्जा कर सकता है। ताहम नए रिश्ते में कूदने से पहले एहतियात से सोचें। कैप्रिकॉर्न, बुर्ज जद्दी। आज कोई भी फैसला करते वक्त अपने आप पर भरोसा रखें, इससे आपको अपने कामों को आसानी से मुकम्मल करने में मदद मिलेगी। आज आपके ख्वाबों और अज़ाइम को पूरा करने का दिन है। पूरे दिल से अपने काम के लिए वक्फ रहें। मुस्तकबिल के लिए बनाए गए मंसूबों को अमली जामा पहनाने का आज मौजू वक्त है। ये मंसूबे आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित होंगे। गैर ज़रूरी कामों से गुरेज करें। लापरवाही की वजह से कोई अहम काम अधूरा रह सकता है, नुकसान का भी इम्कान है। इस वक्त किसी भी किस्म के सफ़र को मुलतवी करना ही बेहतर है। घर का माहौल कुछ कशीदा रहेगा। गैर इज़्दवाजी ताल्लुकात से दूरी रखें। कारोबार में मुस्तकबिल के मंसूबों को अमली जामा पहनाने के लिए मौजू वक्त है। ये मंसूबे आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित होंगे। जो लोग सरकारी मुलाजमतों में हैं वो भी आला अफसरान के साथ अपने ताल्लुकात को मजबूत करेंगे। घर का माहौल कुछ कशीदा रहेगा। किसी भी मनफी पेशरफ्त को बहुत ज़्यादा अहमियत देने से गुरेज करें। गैर इज़्दवाजी ताल्लुकात से दूरी रखना ही बेहतर है। गिरने या गाड़ी के हादसे से ज़ख्मी होने का इम्कान है। कोई ख़तरा मोल लेने से गुरेज करें। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि कैप्रिकॉर्नियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी के लिए अहम साबित हो सकता है। आपको अपने ताल्लुकात में संजीदगी का एहसास होगा। मुस्तकबिल के बारे में अपने साथी के साथ अहम मामलात पर बात करने का आज सही वक्त है। आप अपने आप को गहरी और बामईनी गुफ्तगू की तरफ मतवज्जा पाएंगे जो आपके ताल्लुकात को मजबूत करेंगे। एक्वेरियस, बुर्ज दल। आज आप दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ मिलजुल कर रहेंगे और मुस्तकबिल के मंसूबों पर तबादला ख्याल करेंगे। जायदाद से मुतल्लिक कोई ज़ेर इल्तवा काम आज मुकम्मल होने का इम्कान है। किसी भी ज़ेर इल्तवा फ़ंड्स की आमद से रिलीफ मिलेगा। बेहतर काम का मियार अच्छे आर्डर्स का बाइस बन सकता है। नए राब्ते होंगे जो मुस्तकबिल में फ़ायदेमंद साबित होंगे। आज आपके ज़ाती काम में कुछ रुकावटें आएंगी। इस वक्त आपकी पहली तरजीह घर का ख्याल रखना होगी। अजनबियों की मीठी मीठी बातों में मत पड़ें। आपके बच्चों को भी मुनासिब रहनुमाई की ज़रूरत है। इनके मसाइल के हल में अपना हिस्सा डालें। आज काम पर सरकारी दौरे की वजह से आप अपने ख़ानदान के लिए ज़्यादा वक्त नहीं दे पाएंगे और ये ख़ानदान के अफराद की नाराज़गी का बाइस बन सकता है। खांसी और ज़ुकाम जैसे मामूली मसाइल आपको परेशान कर सकते हैं। घरेलू इलाज से सेहतयाब हो जाएंगे। आज का खुशकिस्मत रंग नीला जबकि लकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि एक्वेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप सिंगल हैं तो आज आप किसी ऐसे शख्स से मिल सकते हैं जिसकी मुनफरिद और गैर मामूली शख्सियत आपको अपनी तरफ मतवज्जा करेगी। ये एक नया रिश्ता शुरू करने के लिए दिन अच्छा है। अपने ख्यालात का खुलकर इजहार करें और अपने दिल की बात सुनें। मोहब्बत में नए इम्कानात आपके दरवाजे पर दस्तक दे रहे हैं। इनको पहचानें और इनका इस्तकबाल करें। पाइसेस, बुर्ज हूत। जज्बात के सामने झुकने की बजाय तदब्बुर से काम लेना हालात को आपके हक में बदल देगा।
किसी भी फंसी हुई रकम को बाज़याफ्त करना मुमकिन है। घर वालों और बुज़ुर्गों की रहनुमाई और नसीहत पर अमल करना अच्छा रहेगा। घर का माहौल खुशगवार और हम आहंग रहेगा। आज आप सेहतमंद और तवाना महसूस करेंगे। बेहतर शख्सियत की नशोनुमा के लिए कुछ वक्त अकेले गुजारें और अपनी ज़िंदगी के पैरामीटर्स पर गौर करें। करीबी दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ अपने ताल्लुकात में तलखी ना आने दें। लापरवाही और नाराज़ रवैया जैसी खामियों को बेहतर बनाएं। आज आपके शरीके हयात की ख़राब सेहत की वजह से आपको घर पर मुनासिब मदद फराहम करने की ज़रूरत होगी। आज आपके कारोबार में कुछ उतार चढ़ाव आएगा। ख़ास तौर पर मार्केटिंग से मुतल्लिक काम पर तवज्जो दें। आपको कीमती आर्डर्स मिल सकते हैं। जो लोग मुलाजमत में हैं इन्हें ख़ास जिम्मेदारियां मिल सकती हैं। ये थका देने वाला होगा लेकिन नताइज मस्बत होंगे। घर का माहौल खुशगवार रहेगा। आज आपके शरीके हयात की बीमारी की वजह से आपको घर पर मुनासिब मदद फराहम करने की ज़रूरत होगी। ख़ानदान के किसी फ़र्द की सेहत के बारे में तशवीश हो सकती है। आप सेहतमंद और तवाना महसूस करेंगे। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि पाइसेंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपको अपने साथी के साथ खुलकर अपने दिली जज्बात का इजहार करना चाहिए। ये दिन आपके लिए बहुत अहम हो सकता है क्योंकि आपके रिश्तों में एक नई मिठास और फ़ाहम तफ़हीम उभरेगी। और अगर आप अभी तक सिंगल हैं तो आप किसी ऐसे शख्स की तरफ मतवज्जा हो सकते हैं जो माली तौर पर मुस्तहकम हो।